الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف يكون للمشركين أحد عند الله وعند رسوله إلا الذين آحدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين صدق الله العلي العظيم۔ شروع اللہ کے نام سے جو انتہائی مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ کیسے مشرکوں کے لیے ہو سکتا ہے عہد اللہ کے نزدیک اور اس کے رسول کے نزدیک، اللہ یہ کہ وہ لوگ جن سے تم نے معاہدہ کیا مسجد حرام کے پاس، بس جب تک وہ قائم رہیں تمہارے لیے تم بھی ان کے لیے قائم رہو، بے شک اللہ متقیوں کو محبوب رکھتا ہے۔ اس آیت کے سادہ ترجمے سے تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ مشرکین سے کسی طرح کا معاہدہ نہیں ہو سکتا، لیکن جو عملی بات ہے وہ یہ کہ معاہدہ ہوا تھا۔ تب پھر اس آیت کا مطلب کیا ہے؟ ٹھیک، آگے ہے کہ مسجد حرام کے پاس جن سے ہوا تھا وہ درست، اور پہلے ہے کہ نادرست۔ کیفا کا مطلب یہ کہ ممکن نہیں ہے، ناممکن ہے۔ تو یہ دونوں تو دو طرح کی بات ہوگی۔ حالانکہ پہلے جن کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے وہ بھی تو اسی مسجد حرام کے باسی ہیں۔ کن کو، کس سے استثناء کیا گیا، یہ ایک سوال تو ہے۔ وہ بھی انہی کے بارے میں، یہ بھی انہی کے بارے میں، تو الگ کس سے کیا گیا؟ اس لیے کہ اس وقت تک اس کے علاوہ کوئی اور صلح تو ہوئی نہیں تھی کسی سے۔ اچھا، آگے کے لیے ہے تو آگے کے لیے کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ پھر یہ غور کرنا پڑے گا۔ انہوں نے نا وعدہ خلافی کی، یہاں تو مجمل آ رہا ہے مشرکین۔ مشرکین تو پورے عرب میں ہر جگہ پھیلے ہوئے تھے۔ اچھا، فتح مکہ ہو چکی، اس کے بعد یہ نازل ہوئے، تو اس کے بعد گویا یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پہلے سے جو چلا آ رہا ہے وہ باقی رہے گا اور اب آئندہ نیا نہیں ہوگا، یہی کہنا چاہتے ہیں نا۔ تو کیا یہ بات اصولی طور پہ درست قرار پا سکتی ہے کہ کبھی اگر کسی مشرک سے کسی طرح کے معاہدے کی ضرورت پیش آئے تو نہ ہو؟ حالانکہ فتح مکہ کے بعد بھی بہت سارے قبائل سے معاہدے ہوئے، یہ تو ایک تاریخی حقیقت ہے۔ تب پھر اس کو کیسے کہیں گے کہ یہاں منع کر دیا گیا، اس کا مطلب اس کے بعد کیا گیا تو وہ تو غلط ہوا تھا۔ چلیے، تو یہ سب ہاں ہاں کیا یعنی اللہ کے نزدیک مشرکوں سے جو عہد ہو چکا ہے کیسے باقی رہ سکتا ہے؟ کیسے باقی رہ سکتا ہے؟
क्यों नहीं बाकी रह सकता? ये सबब बताना चाहिए ना कि जिन मुशरिकीन से अहद हुआ था वो बाकी नहीं रखना है तो क्यों नहीं रखना है? फतेह मक्का के मौका पर हाँ कुछ कबाइल ऐसे थे हाँ जो मुखालिफत कर रहे थे मुशरिकों, जैसे बनो काना और कौन थे, तो फतेह कुछ उनसे मुआहदा बिल वास्ता या बिला वास्ता था। हाँ, लेकिन वो लोग मुआहदे को तोड़ रहे थे, खत्म कर रहे थे। तो फतेह मक्का के मौके पर या फतेह मक्का से पहले? जब मक्का पर चढ़ाई हुई तब। जब मक्का पे चढ़ाई हुई तब? तो मक्का पे जब चढ़ाई हुई है उस वक्त तो खुद इन्होंने शरारत की थी। जिनको हम कह रहे हैं कि मस्जिद हराम के पास जिनसे सुलह की गई अहले मक्का, उन्होंने तो शरारत की थी ना, अहद के खिलाफ वर्जी की थी, इसीलिए तो मक्के पे चढ़ाई की जा रही थी। उनके साथ और भी कुछ देने वाले कबाइल थे, तो इतने कबाइल से तो समझ में आता है, लेकिन इनको तो मुस्तस्ना किया जा रहा है, तो फिर किससे बाकी नहीं रहेगा? ये सवाल तो होगा ना। असल में इसको समझने के लिए थोड़ी सी तारीख और पढ़नी पड़ेगी, है ना। थोड़ी सी तारीख ये है कि जब सुलह हुदैबिया हुई थी तो उसमें उसूली तौर पे ये बात भी तय पाई थी कि आसपास के जो कबाइल हैं वो जिसके साथ जाना चाहे जा सकते हैं। कुछ कबाइल हुजूर के साथ आए, कुछ कबाइल अहले मक्का के साथ गए। ठीक, ये ऑप्शन छोड़ा गया था, जिसको जिधर पसंद था उधर गए, उनके हलीफ हो गए। अब उसके बाद हुआ ये था कि कुरैश या अहले मक्का के जो लोग हलीफ बने थे, है ना, उनकी में से एक की लड़ाई उस कबीले से हो गई जो हुजूर के हलीफ बने थे या मोमिनीन के हलीफ बने थे। अब इन दोनों की लड़ाई में अहले मक्का ने उनका साथ दे दिया, जो उनके हलीफ थे, हलीफ का हक अदा करने के लिए। तो इसी हरकत ने गोया इनके खिलाफ सुलह को खत्म करने और उन पे चढ़ाई करने का दरवाजा खोला। ठीक, तो ये जो टोटल हैं ये तो सिर्फ 3 लोग थे जो गोया मुलविस हुए। एक तो जो हुजूर के हलीफ थे, एक जो कुरैश के हलीफ थे और खुद कुरैश। तो अब उस हलीफ, कुरैश के हलीफ और हुजूर के हलीफ के दरमियान तो झगड़ा ही हुआ था। तो इन दोनों का आपस का झगड़ा उस अहद मुआहदे में नहीं आता था, इसलिए कि असल मुआहदा करने वाले तो हुजूर और कुरैश थे। लेकिन कुरैश ने चूंकि उनका साथ दे दिया इसलिए वो मुजरिम हो गए, अहद शिकनी हो गई। तो अब जब ये शक्ल बन गई कि उन्होंने उसका साथ दिया इसलिए वो अहद शिकन हो गए, उनके खिलाफ कार्रवाई का जवाज बन गया। उनके साथ साथ जिनका उन्होंने साथ दिया था उनके खिलाफ भी कार्रवाई का जवाज बन गया। उनके खिलाफ तो पहले भी बन रहा था, इसलिए कि उन्होंने हुजूर के हलीफ से लड़ाई की थी, जबकि जब मुआहदा था तो इनकी आपस में लड़ाई नहीं होनी चाहिए थी। अहद तो इसी का था ना कि हम आपस में नहीं लड़ेंगे। तो अब ये कहा जा रहा है कि अहद तोड़ने के मामले में जिस कबीले ने लड़ाई की वो और जिस अहले कुरैश ने साथ दिया वो, इन दोनों के अहद के बाकी रहने का तो कोई सवाल नहीं। अलबत्ता कुछ कबाइल और थे जो एक दूसरे के साथ चले गए थे इसी अहद मुआहदे की बुनियाद पर, इसलिए कि इसमें ऑप्शन दिया गया था। तो अब वो कबाइल जो एक दूसरे के साथ चले गए थे, लेकिन वो जो अहद शिकनी करने वाली लड़ाई हुई या जो ग्रुप थे उसमें शामिल नहीं हुए, उनका साथ नहीं दिया, उन्होंने गोया अहद को निभाया। ये जो इस्तिस्ना है उनका इस्तिस्ना है, जिन्होंने की अहद को निभाया
اور عہد توڑنے والے کے ساتھ نہیں گئے. اور یہ جو ہے جنہوں نے عہد توڑا ان کے بارے میں ہے کہ ان کا عہد اب باقی نہیں رہا, انہوں نے توڑ دیا. تو یہ بات سنائی اس لیے گئی ہے کہ توڑنے کے بعد ان کو احساس ہوا کہ ہم نے بڑی غلطی کی ہے, اور اس غلطی کے نتیجے میں بہت بڑے خطرے ہمارے اوپر منڈلا رہے ہیں. تو دوبارہ سے عہد کی تجدید کی کوشش کی. اب وہ سب ہے روایات کے اندر کہ ابو سفیان جو قریش کا سردار تھا وہ باضابطہ مدینہ گیا, حضرت علی رضی اللہ عنہ سے سفارش کی درخواست کی, انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اپنی بیٹی کے پاس گئے, ام حبیبہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ تھی, انہوں نے بھی نیگلیکٹ کیا. تو مجبوراً براہ راست بات کی, اللہ کے رسول نے وہ بھی رد کر دیا. تو گویا یہ جو حضور کا طرز عمل تھا یا علی رضی اللہ عنہ کا طرز عمل تھا یا ام حبیبہ کا طرز عمل تھا, ان سارے طرز عمل کو جسٹیفائی کیا گیا کہ نہ حضور کا دوبارہ تجدید کرنا مناسب, نہ علی کا اس سلسلے میں سفارش سے انکار کرنا کوئی غلط حرکت, نہ ام حبیبہ کا ٹال دینا کوئی غلط حرکت. یہ سب اپنی جگہ صحیح اسٹینڈ ہے. یہ ہے پورا بیک گراؤنڈ. اب اس بیک گراؤنڈ میں سمجھیے تو ہر بات سمجھ میں آتی ہے نہیں آتی. تو اب یہ دونوں ہے تو ایک ہی صلح سے متعلق سارا مسئلہ, لیکن دونوں دو گروپ بن گئے, ایک توڑنے والے ایک نہ توڑنے والے. اسی لیے جو نہ توڑنے والے ان کے بارے میں کہا گیا کہ جب تک وہ نہ توڑے, عہد پر قائم رہے, اس وقت تک تم بھی اس عہد کو نبھاؤ. اس لیے کہ یہ ایک تقوی کی علامت ہے, نشانی ہے, یا تقوی کا تقاضا ہے, جو چاہیے وہ کہہ لیجیے. اور اللہ اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ کسی کو دھوکہ نہ دیا جائے, جس سے جو معاملہ کیا جائے اسے نبھایا جائے. یہ ہے پوری بات جو اس آیت میں بتائی گئی. اب یہاں پر دو باتیں اور ہیں سمجھنے کی. یہ تو ہم نے مسئلہ سمجھا, اب اس مسئلے سے ہمیں معلوم کیا ہوا؟ ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ ضرورت ہو تو عہد معاہدہ کیا جا سکتا ہے, اور جب جس مدت کا بھی کیا ہے اس کو نبھانا ایک اخلاقی اور قانونی ذمہ داری ہے, چاہے حالات کچھ بھی بدل جائے. دوسری چیز جو سمجھ میں آتی ہے کہ اگر کوئی عہد توڑتا ہے نا, تو اس عہد توڑنے کے نتیجے میں ہمیں بھی یہ اختیار حاصل ہو جاتا ہے کہ ہم عہد کو باقی رکھیں یا آئندہ کے لیے بریک کر دیں. توڑا تو اس نے, ہم نے تو نہیں توڑا. ہم چاہیں تو اس کو باقی رکھ بھی سکتے ہیں, ہم چاہیں تو توڑ بھی سکتے ہیں. یہ چیز ڈیپینڈ کرے گی اس پر کہ ہماری مصلحتیں یا ہمارا فائدہ یا ہمارے مفادات کس میں. ظاہر ہے دوبارہ عہد معاہدہ کرنے میں دروازہ طویل ہوتا, راہیں مسدود ہوتی. ختم کر دینے کے بعد سارا دروازہ کھل گیا. خود فتح مکہ کے لیے چڑھائی کرنے, حملہ کر کے ان کو مغلوب کرنے, وہاں اپنا کنٹرول قائم کرنے کے لیے ساری راہیں ہموار ہو گئی. ورنہ عہد معاہدہ کر لیتے تو اتنے دن تک کچھ نہیں کر سکتے تھے. تو یہ دو باتیں معلوم ہوتی ہیں. اب اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو سمجھنے کی ہے کہ حالات کبھی اپنے حق میں بھی ہو سکتے ہیں اور کبھی اپنے خلاف بھی ہو سکتے ہیں. ایسی صورت میں عہد کے سلسلے میں کیا طرز عمل ہونا چاہیے؟ عام طور سے اس معاملے میں لوگ غچہ کھاتے ہیں. جب اپنے حق میں ہوتا ہے تب تو ٹھیک, اپنے خلاف ہوتا ہے تو ہزار بہانے سے اس سے باہر آنے یا اسے ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اسلامی تعلیم یہ ہے کہ چاہے لاکھ سنگین صورتحال ہو پھر بھی عہد کو نبھانا ہے, پھر بھی عہد کو نبھانا ہے.
چاہے لاکھ مفادات ہوں پھر بھی عہد کو نبھانا ہے. شریعت کے خلاف تو کسی مومن سے توقع ہی نہیں کی جا سکتی کہ وہ کوئی عہد معاہدہ کر لے گا. سوال یہ ہے کہ اگر غلطی ہوئی تو جس وقت غلطی کا علم ہوا اسی وقت اس سلسلے میں اقدامات کر لینا. کہہ دے کہ ہم نے صحیح نہیں سمجھا, ہمارا یہ معاہدہ جو تھا اس میں یہ شرعی خامی ہے, ہم اس کو آگے برقرار نہیں رکھنا چاہتے, سامنے والے سے معاملہ فنش کر لیں. یہ تو ہو سکتا ہے, لیکن کسی غلط بنیاد پہ ہم جان بوجھ کے کوئی معاہدہ نہیں کر سکتے. میں جو پہلے بات کہہ رہا تھا اس سلسلے میں غزوہ بدر کا جو وہ مشہور واقعہ ہے کہ بعض صحابی مکہ سے مدینے جا رہے تھے اور قریش کے لوگوں نے ان کو پکڑ لیا اور ان سے وعدہ لیا کہ تم ہمارے خلاف نہیں لڑو گے. وہ وعدہ کر کے پہنچے, اب حضور کو بتایا کہ ایسے ایسے ہم لوگ گرفتار ہو گئے تھے, وعدہ وعید کر کے چھٹی پائی ہے, ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا تم وعدہ پورا کرو, تم مت ہمارے ساتھ جنگ میں شریک ہو. اصل میں دیکھیے شریعت کے خلاف آپ کس بنیاد پہ کیا دیں گے؟ جان کا خطرہ تھا, تو جان کا خطرہ تھا تو آپ نے وعدہ کیا, تو جان بچانے کے لیے کوئی وعدہ کرنا یہ شریعت کے خلاف کہاں سے ہو گیا؟ یہ تو شریعت نے آپ کو رخصت دی ہے. ٹھیک ہے, ظاہر ہے کہ سامنے والا اپنا کوئی مفاد دیکھ کر کے ہی نا آپ کو رعایت دے گا. سامنے والا تو اپنا کوئی مفاد دیکھ کر کے ہی نا رعایت دے گا. نہیں توڑ سکتے, اس لیے کہ وہ شریعت کے خلاف نہیں جا رہا ہے. بس آپ کو ایک موقع تک باؤنڈ کیا گیا کہ آپ اس سرگرمی میں حصہ نہیں لیں گے, اور حضور نے اس کی پابندی کروائی. حضور نے اس کی پابندی کروائی. شریعت کے خلاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شریعت اس سلسلے میں کوئی حکم پہلے سے دے رہی ہو کہ تم ایسا نہیں کر سکتے, پھر ہم اس کو کریں تو یہ خلاف ہوتا ہے. جس سلسلے میں کوئی حکم نہیں ہے, آپ نے اپنی ثوابدید سے ایک چیز طے کر لی تو اس کو نبھایا جاتا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جس کو آپ شریعت کے اندر دیکھیں گے کہ اس کے بارے میں کوئی واضح حکم نہیں تھا, لیکن لوگوں نے اگر اس کو اپنا لیا تو اس پہ نکیر نہیں کی گئی, نبھایا گیا اس کو. اب اس کو آپ سمجھیے یوں, ایک غلام کسی کو پناہ دے سکتا ہے یا نہیں؟ آزاد آدمی تو نہیں دے سکتا. آزاد آدمی غلام کو, کسی بھی شخص کو جو دشمن ہے اس کو پناہ دے سکتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ عورت دے سکتی ہے یا نہیں, غلام دے سکتا ہے یا نہیں, اس کے بارے میں کوئی حکم موجود نہیں تھا. تو عورت کے سامنے یہ مسئلہ آیا تو اس نے کہا کہ ہمارے یہاں تو کوئی تفریق نہیں, ہم دے سکتے ہیں, اس نے دے دیا. اب مسئلہ آیا غلام کا, تو غلام کا اسٹیٹس تو بہرحال آزاد کے مقابلے میں کمتر ہے. اب وہ دے سکتا ہے نہیں دے سکتا ہے. جب اس کے سامنے یہ مسئلہ آیا تو اس نے باضابطہ اجازت اور معلومات کے لیے سوال رکھا اور ان کے سوال کا جواب دیا گیا کہ آپ دے سکتے ہیں. ہمارے یہاں جو بھی مومن ہے, مومن ہونے کی حیثیت میں سب برابر ہے, سب کو برابری کا حق حاصل ہے. ہاں, بغیر اپنے مالک کی اجازت کے. اب اس سے کیا سمجھ, ایک جگہ تو اجازت لی, مسئلہ رکھا, اور ایک عورت نے مسئلہ نہیں رکھا, اجازت نہیں لی, اپنی ثوابدید ہی پر ایک قدم اٹھا لیا اور اس کو گرین سگنل دے دیا گیا, اوکے دے دیا گیا. اس کے بارے میں کوئی حکم موجود نہیں تھا. میں یہ بتا رہا تھا. ہاں ہاں, اسرائیلی لوگوں کو گرفتار کیا ہے, اس سے ہی معاہدہ کرنا کہ دوبارہ تم یہاں آنے کی کوشش اس طرح نہیں کرو. ہاں ہاں, وہ کر رہا ہے. ہاں, شاید اس نے پاکستان کے مشتاق صاحب جو ہیں, ہاں, اس معاہدے پہ دستخط نہیں کیے. ہاں, تو ہم تو آزاد ہیں, وہ آزاد ہیں, لیکن جو لوگ کر لیے. ہاں, تو اب جن لوگوں نے کیا انہوں نے کیا سوچ کے کیا, کیا مسئلہ تھا؟ فاؤنڈیشن تو تھی نہیں.
आखिर उन्होंने नहीं किया तो उन्होंने अपने इख्तियार का इस्तेमाल किया ना, उसके बावजूद वो छोड़े गए। बस सिर्फ इतना फर्क हुआ कि फर्स्ट राउंड के बजाय सेकंड राउंड में छोड़े गए। जो फर्स्ट राउंड में उन्हें छोड़े गए थे, लेकिन सेकंड राउंड में छोड़े गए। दोनों लोग अपनी अपनी जगह सही हैं। कौन लोग? जो मतलब मुआहदा करने वाले या जो मुआहदा करने वाले हैं वो इसमें आ गए। असल में देखिए, उसमें थोड़ा सा फर्क होता है इस चीज का, जिसको आप समझने की कोशिश कीजिए, है ना, कि जिसको ये अपने ऊपर एतमाद होता है कि मैं हालात को फेस कर सकता हूं, जी, है ना, वो रिजेक्ट कर सकता है, और रिजेक्ट किया मुश्ताक साहब ने। जिसको ये है कि मेरी बैकिंग किसी की नहीं है, इनको तो पूरी बैकिंग है पूरे जमात इस्लामी की, पूरे पाकिस्तानी आवाम की। जिसको ये है कि हमारी कोई बैकिंग नहीं है, अब कोई जर्मनी से चला आया, जर्मनी में उन्हीं के साथ है, कोई बरतानिया से चला आया, बरतानिया तो उन्हीं के साथ है, कोई क्या कहते हैं फ्रांस से चला आया, वो फ्रांस से उन्हीं के साथ है, वहाँ की गवर्नमेंट भी उनका साथ नहीं है, साथ नहीं देगी, तो उनके लिए तो आफियत का रास्ता यही है ना, ये है। तो हमको अमली सूरत हाल समझना चाहिए। अब देखिए, बहुत दिग्गज थे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु मक्के के मुआशरे में, है ना, लेकिन उनको भी लोगों ने परेशान किया तो वो भागे जा रहे थे। इब्ने दुगुन्ना उनको पकड़ के लेके आया कि तुम जैसे अच्छे लोगों को मक्का छोड़ के नहीं जाना चाहिए, मैं जमानत लेता हूं। आए रहे उस जमानत की बुनियाद पर, लेकिन जब ये हुआ कि हमारे असल काम में रुकावट आ रही है तो फिर उनकी जमानत लौटा भी दी उन्होंने, इसलिए कि उस वक्त उनके समझ में आया कि मैं फेस कर सकता हूं। अल्लाह के रसूल मक्का के लोगों ने रद्द कर दिया, गए ताइफ, लेकिन ताइफ से लौटते हुए सीधे क्यों नहीं मक्का आए? क्यों आपने वहां के एक सरदार की पनाह तलब की? इसलिए कि आपको अंदाजा था कि मक्का के लोग तो पहले रिजेक्ट कर चुके हैं, ताइफ वालों ने मुझे रिजेक्ट कर दिया, तो अब इनकी तरफ से रद्द अमल शदीद हो जाएगा और बढ़ जाएगा। ऐसी सूरत में उस रद्द अमल को कम करने के लिए एक सपोर्ट की जरूरत थी, जो ले लिया, उससे फायदा हुआ। तो ये सब जरूरत और सूरत हाल पे डिपेंड करता है। तो ये मुआहदा जो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वापस कर दिए, हाँ, हजरत उमर रज़ियल्लाहु, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु, हाँ हाँ, तो इसको मतलब कहना पड़ता है या कि बस चले गए? नहीं, असल में है ये कि वो अपने घर में नमाज पढ़ते थे, तिलावत करते थे, पास पड़ोस के लोग सुनते थे, तो उनके बच्चे औरतें आपके शौक को देख करके उनको खतरा लायक हुआ कि ये सब सुनेंगे तो ये सब भी वैसे ही हो जाएंगे। तो उन्होंने, चूंकि इब्ने दुगन्ना ने जमानत ली थी, उससे कहा कि देखो तुमने जमानत ली है और हमारे लिए खतरा पैदा हो रहा है, तुम उनको इस अमल से रोको। वो धीमे धीमे पढ़े, इतनी जोर से नहीं पढ़े कि सब लोग सुने और सब मुतासिर हो जाएं। इब्ने दुगन्ना ने पहले तो एक दो बार समझाया, लेकिन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि मैं तो अब इससे बाज नहीं आ सकता, आपको अगर जमानत हमारी लेनी है लीजिए, या आप जमानत के हवाले से डिक्लेयर कर दिए कि मैं अपनी जमानत उठाता हूं, मैं जो सारी सूरत हाल होंगी उसे झेल लूंगा। और झेला उन्होंने, है ना, कि उनको भी एक मरतबा मार मार के बेहोश कर दिया था सबों ने, लेकिन था कि हम मुकाबला कर सकते हैं, हौसला इतना जवान है, इसलिए चलिए हो गया जी। अब अगली आयत है, मजीद कहा जा रहा है कि क्यों इनसे आइंदा अहद की तजदीद नहीं की जा सकती। कैफा वहीं यज़हरु अलैकुम, कैसे उनसे तजदीद की जाती है अगर वो पुष्ट पनाही करें तुम्हारे खिलाफ, ला यरकबू फीकुम, और तुम्हारे सिलसिले में वो ख्याल ना रखें, इल्लन, कराबतदारी का या रिश्तेदारी का, वला जिम्मतन, और ख्याल ना रखें तुम्हारे सिलसिले में अहद और मुआहदे का। जिम्मा का माने भी होता है अहद,
इसी से जैसे जिम्मी होता है ना, इसी से जिम्मी उनसे अहद ले मुआहदा होता है ना, वो जिजिया देंगे, हम उनकी हिफाजत करेंगे, तो ये है जिम्मा का मतलब, जिम्मेदारी। उसके बाद मजीद कहा जा रहा है युरज़ूनकुम बिअफ़वाहिम, आज खतरा लायक हुआ है तो अपने मुंहों से या अपनी प्रोपेगेंडे से या अपनी बातों से वो तुमको खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। वह ताबा कुलूबुहुम, लेकिन उनका दिल इस कोशिश पे मुतमईन नहीं है, इस कमल पे मुतमईन नहीं है। दिल ही दिल में वो कुढ़ भी रहे हैं, परेशान भी हो रहे हैं कि इतनी हमारी बेइज्जती हो रही है, और ये खतरा बहरहाल है कि कल को वो निभा नहीं पाएंगे। वह अक्सर हूँ फासिकून, अक्सर वो क्या है, बदअमल है। बदअमल का मतलब है कि आज कर लेंगे वादा वईद, दोबारा तजदीद, कल फिर तोड़ देंगे, बदअमल है। बाज लोग हो सकता है दूसरी मर्तबा रियायत कर जाए, लेकिन अक्सरियत का ये हाल है, तो हुक्म तो अक्सरियत के लिहाज से लगेगा। तो एक तो ये बात कि पहले उन्होंने तोड़ा इसलिए, दूसरे ये बात कि आइंदा भी तोड़ने का कभी इम्कान है, इसलिए कि वो शरह सद्र और इत्मीनान की बुनियाद पर दोबारा मुआहदा करने नहीं आए, वो तो दबाव और प्रेशर में आए हैं। दिल उनका मुतमईन नहीं है, कभी भी वो धोखा दे सकते हैं, इसलिए भी तजदीद मुआहदा नहीं होना चाहिए। गलबा का माना ज़हरा के या ज़हरा अला के? ज़हरा अला के माने, ज़हरा के माने से नुमाया होना होता है, और अला का मतलब किसी के ऊपर नुमाया होने का मतलब है कि उस पर आप छा जाए, तो उससे गलबा का मफहूम पैदा होता है। गलबा के माने में तो कुरान में आया है ना, पास बहु ज़ाहिरीन, बस वो गालिब आ गए, लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, ताकि वो उसको गालिब कर दे। बस ये कि वो बाब इफ़ाल से है और ये बाब ज़रबा से है, ये बाब नसरा से ज़हरा है। यहाँ पर ताला साथ में है, लियुज़हिरहु अलद्दीन, हाँ अलद्दीन, यहाँ पर अला आया, और इससे पहले जो मिसाल दी वहाँ पर अला नहीं है, वहां पे अंडरस्टूड है, इसलिए कि पीछे आया है ना, फ़आमनत ताइफ़तुम मिन बनी इसराइल व कफ़रत ताइफ़ा, दो ग्रुप बन गए, फ़अय्यदनाहु, बस हमने तायीद की इनकी दुश्मनों के मुकाबले, फ़अस्बहु ज़ाहिरीन, पस वो गालिब आ गए। तो वहां सियाक और जुमलों में वो पूरा पस मंजर मौजूद है, इसलिए उसमें लिखना जरूरी नहीं, ठीक है। अल्लाह यरतबू फीकुम, हाँ, यरतबू का क्या यरकबू के माने आता है निगरानी करना, है ना, लिहाज करना, नजर रखना। तो वो नजर नहीं रखते हैं, वो लिहाज नहीं करते हैं, वो निगरानी नहीं करते हैं कराबत की और ऐद की, यानी उसमें उसके जो तकादे हैं उसे पूरा नहीं करते। ये है सीधा साधा मतलब। रकब माने गर्दन भी आता है, रकबा माने गर्दन आता है, बिल्कुल आता है। और दोस्त, दोस्त भी आता है। क्या चीज? दोस्त, रकीब आता है। रकीब के माने दोस्त नहीं आता, वो निगरानी करने वाला ही का माना आता है। अरे निकाह में जो खुतबा पढ़ा जाता है उसमें है ना, पढ़ो, कभी निकाह का पढ़ा है किसी का? तब कैसे मौलवी हो? या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसा वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। अल्लाह तुम पर क्या है? निगरान। ये तो खुतबे में भी मतलब पढ़ते हैं, खुतबे में पढ़ते हैं, निकाह के खुतबे का तो लाजमी जुज़ है ना। इसमें यहाँ तो रहता है कि रकीब के माने दोस्त, रकीब के माने दोस्त। नो, आपने गलत समझा। रकीबों ने रपट लिखवाई है जा जा के, और फिर उर्दू में जब आ रहा है, हाँ, दुश्मन के माने में आ रहा है। हाँ, तब तो यही तो मैं कह रहा हूँ, असल में है ये कि दुश्मन गहरी नजर रखता है अपने दुश्मन पर, इसलिए दुश्मन को रकीब कहा गया है। रकीब माने नजर रखना, निगरानी करना। तो दुश्मन जितना हमारी कमजोरियों को टटोलता है और उससे फायदा उठाने की कोशिश करता है, आम लोग नहीं करते, इसलिए उनको रकीब कहा गया है। मैं इसको बहुत पूछा कि उर्दू में रकीब दुश्मन के माने में कहा गया, हाँ,
तो मेरे ये समझ में है एक सामान रखा हुआ, हाँ हाँ जैसे आमतौर से ये शेर व शायरी में इस्तेमाल होता है आशिक और माशूक का। हाँ हाँ एक माशूका है हाँ। या एक सामान रखा हुआ है, हाँ हाँ अब उसकी निगरानी दो आदमी कर रहे हैं, हाँ हाँ ये भी निगरान बन रहा है, वो भी निगरान बन रहा है। हाँ अब वो दोनों निगरान बोल रहे हैं कि मैं इसका असल निगरान हूं। हाँ हाँ अब वो दोनों निगरान असल जो कर रहे हैं उनकी आपस में दुश्मनी, नहीं रकाबत। वो तो प्रैक्टिकल बात नहीं है जी रकीबों ने रपट लिखवाई, इसमें दो लोग कहाँ आ गए? जो शेर है रकीबों ने रपट लिखवाई है जाजा के थाने में कि अकबर याद करता है खुदा को इस जमाने में, अकबर इलाहाबादी का शेर है। अब यहाँ पे दो लोग कहाँ आ गए जो किसी एक चीज की निगरानी कर रहे हैं? यहाँ